because I'm afraid we're now facing an emergency in our battle with the new variant, Omicron. No one should be in any doubt. There is a tidal wave of Omicron coming, and I'm afraid it is now clear that 2 doses of vaccine are simply not enough to give the level of protection we all need. But the good news is that our scientists are confident that with a 3rd dose, a booster dose, we can all bring our level of protection back up. And we must urgently reinforce our wall of vaccine protection to keep our friends and loved ones safe. Everyone eligible aged 18 and over in England will have the chance to get their booster before the new year. The point is that if the world does not act, this will be the biggest man-made crisis which is unfolding in front of us. And I must say that we have to, and I speak to the United States specifically, they must de-link the Taliban government from the 40 million of armed citizens. The conference has agreed, and it was required, to establish a humanitarian trust fund. 2, they've agreed, and we've all agreed, to launch a food security program for Afghanistan. 3, we collectively feel that we have to unlock financial and banking channels. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हमारे लंदन स्टूडियो से आप देख रहे हैं सिग्नेचर टॉक और मैं हूं अहमद शाहीन। उम्मीद है आप हजरात खैरियत से होंगे। प्रोग्राम में खुशामदीद। नाज़रीन, प्रोग्राम में बात करेंगे पाकिस्तान में होने वाली जो OIC की वज़राए ख़ारजा की कॉन्फ्रेंस है उस हवाले से भी बात करेंगे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में। लेकिन जो प्रोग्राम का पहला हिस्सा है उसमें हम बात करेंगे ओमिक्रॉन की। नया वेरिएंट है जो हाल ही में सामने आया कोरोना वायरस का, और अब दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक हैं जिन ये जो वायरस है, जो नया वेरिएंट है, उनको परेशान कर रहा है। यूरोप और बरतानिया में भी जो केसेस हैं बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं, और हालिया दिनों में हमने इंग्लैंड में देखा कि जो कोरोना केसेस की तादाद है एकदम से अचानक से उनमें बहुत जो इजाफ़ा हुआ वो देखने में आया, और बड़े पैमाने पे लोग इससे मुतासिर भी हो रहे हैं। हुकूमत की जानिब से इक़दामात किए जा रहे हैं, और जो बूस्टर ड्राइव है उसको बहुत तेज़ भी कर दिया गया है, और बड़े पैमाने पे बूस्टर्स लगाए जा रहे हैं इस कोरोना वायरस की जो नई वेव कहा जा रहा है इसको, उससे बचने के लिए। बहुत सख्त पाबंदियाँ अभी तक लगाई तो नहीं गई, लेकिन इस बारे में बात भी हो रही है, और लोगों के जहनों में सवालात भी हैं कि क्या आइंदा आने वाले दिनों में हमें दोबारा से जो सख्त पाबंदियाँ हैं उनका सामना करना पड़ सकता है, और एक बेयकीनी किसी कैफियत है। इस हवाले से बात करेंगे, और ख़ास तौर पे देखेंगे जो नया वेरिएंट है क्या है, इसे क्यों इतना ख़तरनाक समझा जा रहा है, और एहतियाती तदाबीर भी डिस्कस करेंगे। प्रोग्राम में मेरा साथ देने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर इमरान गोहर, GP हैं, यहाँ पे इस्लाम चैनल पर ख़ुसूसी प्रोग्राम भी करते हैं सेहत के हवाले से, जबकि हमारे साथ डॉक्टर उसामा शफ़ीक भी मौजूद हैं। डॉक्टर उसामा PhD डॉक्टर हैं, तज्ज़िया निगार हैं, इनसे यहाँ बरतानिया से इनका ताल्लुक़ है। इनसे भी बात करेंगे जो कोरोना वायरस और ख़ास तौर पे जो नया वेरिएंट है उस हवाले से। बहुत शुक्रिया आप दोनों हज़रात का। डॉक्टर इमरान, थैंक यू वेरी मच। पहले आपसे ही आगाज़ करना चाहूँगा, क्या अब बरतानिया को एक नई वेव का, नई लहर का सामना है, और अब तो शायद ये याद रखना भी मुश्किल है कि ये कितनवीं लहर इसको कहना चाहिए। और हमने देखा कि जो हालिया दिनों में केसेस की तादाद है बहुत ज़्यादा तेज़ी से वो बढ़ी है, इसकी क्या वजह है, और फिर जो ओमिक्रॉन है वो क्यों इतना ख़तरनाक समझा जा रहा है, इस हवाले से आगाह कीजिएगा हमारे नाज़रीन को। थैंक यू अहमद। बिल्कुल, आई थिंक हम अपने पिछले कुछ प्रोग्रामों में इस बात का अंदेशा, शायद आपको याद हो कि जो मैं अपना प्रोग्राम GP बाइट्स करता हूँ उसमें भी हमने लास्ट मंथ इस बात का अंदेशा दिया था, उससे पहले भी, कि कुछ लहर जो है और एक्टिव केसेस जो हैं प्राइमरी केयर में बढ़ चुके हैं कोविड के। और बेशक बिल्कुल वही हुआ
कि विद इन अ मंथ हमने एक सिग्निफिकेंट इंक्रीज देखा है पॉजिटिव कोविड-19 के केसेस का, और उसमें जो ओमिक्रॉन जो कि नया वायरस है और साउथ अफ्रीका से ओरिजिनेट हुआ है प्रोबेबली, उसके हमने बहुत ज़्यादा केसेस देखे हैं। इस वक्त जो ग्राउंड पे सिचुएशन है, मैं प्राइमरी केयर और कम्युनिटी की बात करूंगा, तो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव केसेस आ रहे हैं। ज़्यादातर लोग जो है वो कॉमन कोल्ड के सिम्टम्स के साथ प्रेजेंट कर रहे हैं और उनके उनके पॉजिटिव रिजल्ट्स आ रहे हैं। एक अच्छी चीज़ ये है कि अब तक जो मैं जानता हूँ कम पेशेंट्स जो हैं वो हॉस्पिटलाइज्ड हुए हैं इसके साथ। ख़ास तौर पे जो पेशेंट पूरी तरह इम्यूनाइज्ड हैं और वैक्सीनेटेड हैं, उनमें इसके और माइल्ड इफ़ेक्ट्स हैं। कुछ पेशेंट्स जिनको के वैक्सीनेशन नहीं हुई है, उनको सीवियर इन्फेक्शन हुए हैं। ख़ास तौर पे पेशेंट जिनकी वैक्सीनेशन नहीं हुई है और वो एल्डरली हैं और उनके साथ कोई और भी बीमारियां हैं, तो ज़ाहिर है उनके हॉस्पिटल एडमिशन्स की भी तलात हैं। इसके अलावा एक बहुत बड़ी पॉपुलेशन जो है इस वक्त भी अनवैक्सीनेटेड है या पूरी तरह वैक्सीनेटेड नहीं है, और जो ख़तरा इस वक्त सबसे ज़्यादा है वो उस पॉपुलेशन का ही है कि वो लोग इस वायरस को कैच करके हॉस्पिटल एडमिशन भी हो सकता है। बिकॉज ऑफ द क्रिसमस सीजन लोगों में मेल जोल ज़्यादा है, शॉपिंग पे लोग ज़्यादा जा रहे हैं, लोगों की फैमिली गैदरिंग्स हो रही हैं, क्रिसमस पार्टीज होती हैं, वर्क रिलेटेड एंड एवरीथिंग एल्स एज वेल। सो इट्स अ परफेक्ट एनवायरनमेंट फॉर एनी वायरस टू फ्लरिश एक्चुअली। तो उसी तरह ओमिक्रॉन भी फ्लरिश होने का खतरा है ऑब्वियसली, क्योंकि पिछले साल और उससे पहले जो कोविड के असरात आए थे उसकी वजह से एक डर है, एक खौफ है, और आई थिंक ये वजह भी है क्योंकि हम नहीं चाहते कि इस वेदर में इस साल इस विंटर में ओमिक्रॉन के केसेस बढ़ें, और अंदेशा है कि अमवात भी हों। तो में बेसिकली जो मैसेज है जो हम हमेशा देते हैं वो यही है कि लोग मास्क पहने, पब्लिक गैदरिंग अननेसेसरीली ख़ास के जो है उसको अवॉइड करें। और मेरा मशवरा ये होगा कि अगर छोटी-मोटी गैदरिंग्स कर भी रहे हैं या प्लान भी हैं फैमिलीज़ में भी, तो लेटरल फ्लो टेस्ट ज़रूर कर लें, ताकि लोगों को पता चल जाए कि कोई पॉजिटिव केस नहीं है। बल्कि मतलब कोशिश तो ये करें कि अवॉइड ही करें इस वक्त, लेकिन अगर फ़र्ज़ कीजिए जाना है तो लेटरल फ्लो बहुत रेडिली अवेलेबल है, वो कम से कम ज़रूर कर लें। ख़ास कि अगर किसी को सिम्पटम्स हैं तो पीसीआर ज़रूर करा लें। पीसीआर इज़ मोर कन्फर्मेटरी टेस्ट। फ़र्ज़ कीजिए अगर किसी को नज़ला, ज़ुकाम, बुखार है तो उसका पीसीआर ज़रूरी कराना है। नाउ इत्तलात 2 हैं कि बाज़ लोगों को माइल्ड केसेस के साथ, दुनिया भर में ज़्यादातर जो ओमिक्रॉन के केसेस हैं वो माइल्ड हैं, लेकिन फिर भी ये याद रखिए कि इस वक्त भी दुनिया में बहुत बड़ी पॉपुलेशन है जो कि अनवैक्सीनेटेड है, और इट इज़ टू अर्ली टू से एनीथिंग अबाउट इट एज वेल। वी कैन होप एंड प्रे जी दैट मसले ज़्यादा ना बढ़े, लेकिन स्टिल अर्ली डेज एंड वी हैव टू बी वेरी केयरफुल। जी डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। जो इसके मज़ीद तिब्बी पहलू हैं यकीनन उस हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे। डॉक्टर उसामा शफीक हमारे साथ हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर उसामा, आप भी हमारे साथ मौजूद हैं। अच्छा डॉक्टर उसामा ये बताइएगा, अभी हम देख रहे हैं जैसे हालिया दिनों में और ख़ास तौर पे जो साइंटिस्ट हैं उनका तो कहना ये है कि कुछ सख्त इक़दाम नागुज़ीर हैं अगर एक बहुत बड़ी तादाद में जो हॉस्पिटल एडमिशन्स हैं उनसे बचना चाहते हैं। तो आपके ख़्याल में और जो इन्वायरमेंट है, माहौल है, डाटा जो बता रहा है, क्या लॉकडाउन की तरफ यानी जाना पड़ सकता है या सोशल गैदरिंग्स को जो थोड़ा सा रिस्ट्रिक्ट किया जा सकता है? किस तरह के इक़दाम आइंदा आने वाले दिनों में हमें देखने को मिल सकते हैं? बहुत शुक्रिया अहमद शाहीन साहब। ओमिक्रॉन के केसेस में इजाफे की तादाद जो है अब ख़तरनाक हद को छू रही है, और आज भी बरतानवी कैबिनेट की मीटिंग थी कि जिसमें कोई ऐसा डिसीजन सामने नहीं आ सका कि जो लॉकडाउन की तरफ इंडिया देता हो, लेकिन बहरहाल जो मिनिस्टर्स के बयानात हैं वो इस बात को ज़रूर कंफर्म कर रहे हैं कि हुकूमत के लिए ये सूरत हाल तशवीशनाक है। दूसरी तरफ बरतानवी अपोजिशन पार्टी ने भी हुकूमत को पूरे तौर पर सपोर्ट करने का ऐलान किया है कि हुकूमत अगर किसी भी तौर पर कोई इक़दाम ऐसे लेती है कि जिसके नतीजे में ओमिक्रॉन के स्प्रेड को रोका जा सके। सूरत हाल तो जो लग ये रहा है आज कैबिनेट की मीटिंग के बाद भी जो सूरत हाल बनती हुई नज़र आ रही है वो कि उसका ऐलान नहीं किया जा रहा। लॉकडाउन किसी न किसी सूरत में होगा, चाहे वो पार्शल हो,
چاہے وہ کچھ ادارے بند کیے جائیں, کچھ مقامات کو بند کیا جائے, لیکن بہرحال لاک ڈاؤن کی طرف صورتحال جائے گی, اور شاید کرسمس کے بعد 26 کے بعد یہ صورتحال زیادہ طور پر واضح ہو جائے. دوسری بات یہ ہے کہ جو چیز ہمیں لرن کرنے کی ہے اس تمام پروسیس سے, میں نے پہلے بھی ایک دفعہ عرض کی تھی کہ دنیا ایک گلوبل ولیج بن چکی ہے. تو اگر جو طاقتور اقوام ہیں جن کے پاس تمام وسائل موجود ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنے آپ کو سیکیور کر کے آئسولیٹ ہو سکتے ہیں, تو یہ بات اب ممکن نہیں ہے. خاص طور پہ کرونا وائرس نے اس بات کو ریکنفرم کیا ہے. یعنی کہ برطانیہ کے اندر اگر آپ ویکسینیشن کی اسٹیٹسٹکس حکومت کی جانب سے جاری کردہ دیکھ لیجیے تو 80% سے زیادہ فلی ویکسینیٹڈ لوگ موجود ہیں, اور بوسٹرز بھی تقریباً 50% لوگوں کو لگ چکا ہے. اس کے باوجود بھی جو کیسز کے اندر رائز ہے وہ بہت زیادہ سب امیزنگ ہے. اور جو ڈاکٹر صاحب نے بات کی, میں اسی کو آگے بڑھاؤں گا کہ یہ وائرس افریقہ سے جنریٹ ہوا اور پوری دنیا میں پہنچ گیا, یعنی کہ نیا ویریئنٹ جو ہے اس کا. اور اس وقت جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں یا لیس ڈیولپڈ کنٹریز ہیں اس کے اندر ویکسینیشن کی تعداد 6% ہے, یعنی کہ منیمم پرسنٹیج جو ہے وہ 6% ہے کہ یہاں پہ لوگوں کو ویکسین کیا جا چکا ہے. اس کے بھی بہت سارے ریزن ہیں, پولیٹیکل ریزن بھی ہیں, مالیاتی پہلو بھی ہیں. تو بہرحال ایک سبق جو میں یہ سمجھتا ہوں کہ تمام اقوام کو لرن کرنا چاہیے وہ یہ ہے کہ صرف آپ اپنے آپ کو اس سے بچا کر محفوظ نہیں ہو سکتے کہ جب تک گلوبلی اس کے لیے کوئی افیکٹو کیمپین ڈرائیو نہ کی. جی ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. یقیناً بات کو مزید آگے بھی بڑھائیں گے. ڈاکٹر عمران بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ نے بھی اس حوالے سے گفتگو کی, ویکسین کے حوالے سے ڈاکٹر اسامہ نے بھی اس پہلو کی طرف اشارہ کیا, اور عمومی بات جو یہ ہو رہی ہے لوگوں کے ذہن میں سوال بھی ہے. میں چاہتا ہوں کہ آپ اس کو ذرا تفصیل سے ہمارے ناظرین کو بتائیے گا, جو شکوک و شبہات ہے اس حوالے سے بھی کلیئر کیجیے گا کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو ویکسین ہونے کے باوجود اور ایون 2 ڈوزز جو ہیں وہ بھی لگ چکی ہیں, لیکن پھر بھی ان کا جو کرونا ہے وہ مثبت آ رہا ہے. تو اس کے بعد یہ سوال پیدا ہوتا ہے یا لوگوں کے ذہن میں یہ چیز آتی ہے کہ پھر ویکسین کا فائدہ کیا ہے. تو اس جو شبہ ہے, جو یہ شکایت ہے, اس حوالے سے کلیئر کیجیے گا ناظرین کو کہ اس کے باوجود بھی کیا, ایک تو ویکسین لگوانے کے باوجود کیا کرونا مثبت آ سکتا ہے, اور اگر آتا ہے تو پھر جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ پھر ویکسین کی ضرورت کیا ہے. تو اس حوالے سے بتائیے گا سائنس اور میڈیکل پوائنٹ آف ویو کیا ہے. دیکھیں یہ بہت ہی انٹرسٹنگ کویسچن ہے, اور آئی تھنک حالیہ دور میں یہ بہت زیادہ زیر بحث ہے تمام حلقوں میں, اور میں اس کویسچنس کو بالکل سمجھ سکتا ہوں کہ اس کی ریزننگ کیا ہے, اور جہاں تک لوگوں کی بات ہے وہ ٹھیک بھی ہے کافی حد تک. دیکھیں میڈیکل سائنس میں یا جنرلی زندگی میں بھی ہم وہ کام کرتے ہیں جس کا ہمیں علم ہوتا ہے, یا جس قدر بھی علم ہوتا ہے. اس وقت یہ ثابت ہوا ہے کہ ویکسینیشن نے کافی حد تک کووڈ سے ریلیٹڈ اموات کو اور اس کی سیویریٹی کو کم کیا ہے, اور اسٹیٹسٹکس اس کا ثبوت ہے. اب نیا ویریئنٹ آنا کسی بھی وائرس یا کسی بھی وبا کا ایک رزلٹ ہے, اور یہ اب کتنے ویریئنٹس آئیں گے یہ تو اس وقت پریڈکٹ کرنا بڑا مشکل ہے, اور اگر وہ مائلڈ ہوں گے یا سیویئر ہوں گے یہ بھی بہت مشکل ہے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم نے ویکسینیشن کی وجہ سے اموات میں سگنیفیکنٹ کمی آئی ہے, اور ہمارا ڈیٹا جو ہے اس کا ثبوت ہے. اب یہ نئے ویریئنٹ کے آگے کس قدر ویکسینیشن جو ہے وہ کارآمد ہے, یہ ایک سوالیہ نشان ہے. لیکن جہاں تک ابھی تک کا ڈیٹا جو آیا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ جن لوگوں کو بوسٹر ڈوز لگی ہے وہ ان میں یہ کیسز جو ہے وہ لیس سیویئر ہوئے ہیں, اور ان میں ان کا رزلٹ بڑا بہتر ہے. سوال بالکل یہ پیدا ہوتا ہے کہ آیا ہم لوگ ہر 3 مہینے بعد یا 6 مہینے بعد کیا ایک نئی ویکسینیشن کیمپین شروع کر دیں گے, اور یہ کیا سلسلہ کب تک جاری رہے گا؟ یہ بڑا ویلڈ کویسچن ہے. میں بالکل اس بات کو سمجھ سکتا ہوں, لوگوں کے ذہن میں یہ سوال ہے اور یہ ویلڈ سوال ہے, لیکن انفارچونیٹلی اس کا جواب اس وقت کوئی بھی نہیں دے سکتا. اس وقت ہم اس چیز کو ٹریٹ کر رہے ہیں جس کا ہمیں علم ہے, جس کا ڈیٹا موجود ہے. نا اومیکرون کا ڈیٹا بھی آنے والے وقت میں پوری طرح سے مہیا ہوگا, اس وقت بھی بہت زیادہ ڈیٹا تو نہیں ہے خیر, لیکن جہاں تک جو علم ہے اس کے حساب سے تھرڈ ڈوزز یا بوسٹر سے اس سے امیونٹی کافی حد تک آ جاتی ہے.
नाउ इसके अलावा हमारे पास ऑप्शंस क्या हैं? कंट्रोवर्शियल थ्योरीज के वैक्सीनेशन में इश्यूज हैं और कंपनीज टेक ओवर करना चाह रहे हैं और चिप डाल दी गई है, ये तो हम शुरू से सुनते आ रहे हैं और ये मेरे ख्याल में ये तो सिलसिला चलता ही रहेगा। और टू बी ऑनेस्ट विद यू, एट द एंड ऑफ द डे आप तमाम पॉपुलेशन को कन्विंस नहीं कर सकते, इट्स इम्पॉसिबल। तो आप ले डाउन द फैक्ट इन फ्रंट ऑफ पीपल। मुझसे जब मेरे पेशेंट्स मुझसे सवालात करते हैं तो मैं उनके सामने यही बात करता हूँ कि दीज आर द फैक्ट्स, either you choose it or you not choose it, is your prerogative. But I think as far as we are aware of these things, ये situation है। अब लोगों में फैसला करना है, आया वो कोई भी दवाई जो है वो लेते हैं, ट्रस्ट करते हैं। ये जो ट्रस्ट का इशू है, ये बहुत जिन लोगों में, जो लोग नहीं लगवाना चाहते हैं, वो बहुत सारी थ्योरीज पेश करते हैं। ना तो मैं उनको निगेट करता हूँ, ना मैं उनको कन्विंस करता हूँ, लेकिन मैं उनके सामने जो डेटा अवेलेबल है वो रखता हूँ और बेसिकली इट्स अप टू देम। और ये एक जनरल पॉपुलेशन के लिए भी एक बात है। देखिए, हर वैक्सीनेशन में हिस्ट्री उठा के देख लें आप, हमेशा से कोई ना कोई कंट्रोवर्सीज रही हैं। यकीनन इसके साथ भी बहुत सारी हैं और रहेंगी और नई भी आएंगी और नए वेरिएंट्स भी आएंगे, बहुत सारी चीज़ें हैं। लेकिन एज ए इंसान, एज ए नॉर्मल इंसान, हम क्या कर सकते हैं? जो हमें इलाज एक सामने नज़र आ रहा है, हम उसी को इस्तेमाल कर सकते हैं और दुआ कर सकते हैं कि चीज़ें बेहतर हों। तो मेरे ख्याल में तो फिर मेरी बात वही है जो हम हमेशा कहते हैं लोगों से कि वैक्सीनेशन कराएं, जी जो डेटा है उसको एक्सेप्ट करें, ट्रस्ट करें, जिस तरह के आप तमाम दूसरी चीज़ों के ऊपर ट्रस्ट करते हैं, हेल्थ सिस्टम को, इस पे भी ट्रस्ट करें। और बाकी आगे चल के क्या होना है क्या नहीं होना, ये तो मेरा नहीं ख्याल किसी कोई भी इसकी गारंटी दे सकता है। जी डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच। और यकीनी तौर पे हम जैसे आप भी गुज़िश्ता प्रोग्रामात में भी और इस्लाम चैनल उर्दू के मुख्तलिफ़ प्रोग्रामात में लोगों को इनकरेज करते रहे हैं कि अभी तक जो वैक्सीन है वही इसका एक वाहिद हल नज़र आ रहा है, और जो डाटा भी उस हवाले से बताता है उसकी पूरी इफ़ेक्टिवनेस। तो यकीनी तौर पे हम अभी भी लोगों को इनकरेज करेंगे कि बूस्टर, जिस तरह से गवर्नमेंट ने कहा है, या जिन लोगों ने अभी डोजेज़ भी नहीं लगवाई वो भी उस जानिब ज़रूर जाएँ। डॉक्टर सामा, आपकी जानिब आऊँगा दोबारा। हमने गुफ्तगू की जो अभी आपने अपनी गुफ्तगू के आगाज़ में भी गवर्नमेंट की आज भी कैबिनेट मीटिंग हुई, उसके अलावा भी जिस तरह से गवर्नमेंट इस पूरे मामले को डील कर रही है, यकीनन अभी लॉकडाउन का ऐलान तो नहीं किया गया, लेकिन चूँकि इस हवाले से गुफ्तगू हो रही है, कुछ मिनिस्टर्स इशारा कर भी चुके हैं कि अगर लॉकडाउन ना भी हुआ तो कोई सर्किट ब्रेकर या इस तरह की चीज़ की जा सकती है। और इससे सबसे ज़्यादा जो मुतासिर हमने देखा, जब इस गुज़िश्ता अदवार में भी पाबंदियाँ लगाई गई, तो सबसे ज़्यादा मुतासिर होने वालों में जो हॉस्पिटैलिटी सेक्टर था वो मुतासिर हुआ। यहाँ पे जो रेस्टोरेंट्स थे, रेस्टोरेंट इंडस्ट्री थी, उसको इससे बहुत जो नुकसान है वो उठाना पड़ा। लेकिन दूसरी जानिब गवर्नमेंट की जानिब से इमदादी पैकेजेस भी अब मतवातिर दिए जाते रहे थे। अभी आइंदा आने वाले दिनों में अगर खुदा न खास्ता दोबारा से ऐसी सूरत हाल पैदा हो गई कि हमें एक और लॉकडाउन का सामना करना पड़े या सख्त पाबंदियों का करना पड़े, जिसकी वजह से कुछ कारोबार भी मुतासर होने का अंदेशा है, तो आप समझते हैं कि बरतानिया मौजूदा हालात में मुआशी सूरत हाल ऐसी है कि वो एक और लॉकडाउन का या सख्त पाबंदियों का सामना कर सकता है? और ख़ास तौर पे जो अगर इमदाद देनी पड़ी तो क्या हुकूमत इस बार भी इमदाद देने की पोजीशन में है? जी, सबसे पहली बात तो ये है कि देखें, पिछले लॉकडाउन के जो असरात थे उसी से मईशत अभी तक नहीं निकल पाई है, और ये सिर्फ बरतानिया का मसला नहीं है, पूरी दुनिया का मसला है। अब एक और नया लॉकडाउन कर देना, तो उसकी वजह से जो माशी बदहाली है उसको मज़ीद आप जो है वो गहरा करना चाह रहे हैं। मैं समझता हूँ, जहाँ तक मुझे इल्म है या जहाँ तक मैं चीज़ों को एक्सपीरियंस कर रहा हूँ, कि मुकम्मल लॉकडाउन शायद ना हो। पार्शल हो सकता है, कुछ सेक्टर्स को बंद किया जा सकता है, कुछ रिस्ट्रिक्शन लगाई जा सकती हैं, लेकिन मुकम्मल लॉकडाउन ना हो। और अगर इन केस मुकम्मल लॉकडाउन हुआ भी, तो जो पहले जो पैकेजेस दिए गए मुख्तलिफ बिजनेसेस को, शायद वो पैकेज ना मिले, क्योंकि अभी भी हुकूमत ने जो ऐलान किया है वो हॉस्पिटैलिटी सेक्टर जिस हिसाब से भी मुतासर हो रहा है उसके लिए 25% का ऐलान उन्होंने किया है। और अगर मजीद रिस्ट्रिक्शन लगेंगी तो हो सकता है शायद वो 50% तक चला जाए। तो लेकिन इसमें एक और चीज़ भी देखने की है कि जो आपकी लेबर फोर्स है वो बड़ी शदीद तरीके से इसमें मुतासर होती है, और इसके जो पैकेजेस हैं उससे आप 100% लेबर को फैसिलिटेट नहीं कर पाते, ये एक हकीकत है।
जो लॉकडाउन की सूरत में भी सामने है। जो छोटे मोटे बिजनेसेस को होल्ड करते हैं लोग, उन तक इमदाद पहुंच जाती है, दीगर लोगों तक पहुंच जाती है, लेकिन एक बहुत बड़ा तबका ऐसा है कि जो बहरहाल इससे मुतासर होता है। एक और चीज़ जो ज़रा सी मैं ये समझता हूँ कि बरतानवी मईशत के लिए बहुत ज़्यादा अहम है, वो ये हॉस्पिटैलिटी सेक्टर के बाद जो कैपिटल मार्केट है या फाइनेंशियल मार्केट है, उसके अंदर तीसरे नंबर पे या तीसरे दर्जे के ऊपर जो आती है, वहाँ पे ये आपका एजुकेशन सेक्टर। तो तकरीबन 1.5 साल के बाद एजुकेशन सेक्टर अब रिवाइव होने के लिए जा रहा है कि जहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ ने बड़ी तादाद में लोगों को एडमिशन दिए हैं, लोग ट्रेवल करके पूरी दुनिया से यहाँ पर आ रहे हैं, एडमिशन दे रहे हैं, फीस दे रहे हैं यूनिवर्सिटी को। और अगर इस वक्त लॉकडाउन का कोई सूरत हाल बन गई तो मेरे ख्याल से इस सेक्टर को भी बहुत नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुँचने का एहतमाल है। तो जहाँ तक मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत शायद मुकम्मल लॉकडाउन की तरफ ना जाए और इन तमाम सेक्टर्स को फैसिलिटेट करने की कोशिश करेगी, और कोई पार्शल रिस्ट्रिक्शन, कोई आर्जी तौर पे लॉकडाउन या कोई स्मार्ट लॉकडाउन टाइप की कोई चीज़ ऐसी इम्पोज की जा सकती। जी डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच। डॉक्टर इमरान, हम अपने इस सेगमेंट के बिल्कुल आखिरी मराहिल में हैं। गुज़िश्ता जो माजी है, जब हमने देखी, जब यहाँ पे बड़े पैमाने पे केसेस आ रहे थे तो बहुत प्रेशर था जीपी सर्जरीज़ के ऊपर भी और हॉस्पिटल्स के ऊपर भी, और बहुत तवील इंतज़ार करना पड़ा था लोगों को, क्योंकि सब चीज़ें कोविड की वजह से मुतासिर हो रही थीं। तो अभी हालिया जो अभी हम लहर का सामना कर रहे हैं, हालिया दिनों में आने वाले केसेस हैं, क्या इसकी वजह से भी जो मामूल के ऑपरेशंस हैं, मामूल की सरगर्मियां हैं, वो मुतासिर हो रही हैं? इस हवाले से आप क्या आगाही देंगे? बिल्कुल, बहुत ज़्यादा मुतासिर हो रही हैं, और मैं सिर्फ़ आज की आपको एग्ज़ाम्पल दूँ, मैं अभी तक काम कर रहा हूँ और मैंने अभी बीच में गैप लिया आपसे बात करने के लिए, और आज मेरे तकरीबन 70% मरीज़ जो हैं वो अपर एयरवे इन्फेक्शंस, चेस्ट इन्फेक्शन, साइनस इन्फेक्शन, और बेसिकली आप ये कह लें कि फ्लू टाइप सिम्पटम्स के तमाम पेशेंट थे, 70% पेशेंट। तो आप इसको, इससे अंदाज़ा आपको लग सकता है कि कितना ज़्यादा प्रेशर है इस वक्त हेल्थ केयर सिस्टम पे। ज़ाहिर है ये पेशेंट्स जो हैं वो तमाम अपॉइंटमेंट ले लेते हैं, इसका मतलब है जो दूसरे पेशेंट्स हैं वो सफ़र करते हैं। लेकिन इस वक्त जो है ये जो लहर है पिछले हफ्ते से बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, और कम्युनिटी में हम देख रहे हैं कि कोल्ड एंड कॉफ एंड फ्लू लाइक सिम्टम्स जो है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो रहे हैं। ऑब्वियसली उसमें कुछ केसेस जो हैं वो कोविड पॉजिटिव भी आ रहे हैं। लोगों में बड़ी रिलैक्टेंसी भी है पीसीआर करने की, लोग उकता चुके भी हैं, ये भी एक मसला है। लेकिन ज़ाहिर है हम उनको एक सेफ्टी नेटिंग करते हुए एक मेयारी केयर के तहत हम उनको बता रहे हैं कि देखें, अगर आपको कोल्ड फ्लू के सिम्टम तो पीसीआर कराना ज़रूरी है। अक्सर लेटरल फ्लो जो है वो नेगेटिव आ जाता है, लेकिन पीसीआर पॉजिटिव होता है। किसी तकरीब में जाएं तो लेटरल फ्लो करें, और अगर सिम्टम्स आएँ तो पीसीआर ज़रूर करा लें, क्योंकि पीसीआर से ये पता चल जाता है कि ये ओमिक्रॉन है कि नहीं है। और तो इसलिए मेरा मशवरा सबके साथ यही होगा कि अगर आपको कोल्ड फ्लू के सिम्टम्स हैं तो सबसे पहले अपने आप को सेल्फ आइसोलेट करें। गवर्नमेंट की गाइडलाइंस हैं उसको फॉलो करें, और घर में रहें, बाहर ना निकलें, मास्क ज़रूर पहनें, हाथ ज़रूर धोएं। स्ट्रिक्ट जो हमारी जो गाइडलाइंस थी जो हम पिछले 1 साल 1.5 साल से बता रहे हैं उसको स्ट्रिक्टली जो है ना इम्प्लीमेंट करें, अदरवाइज द केसेस आर राइजिंग वेरी रैपिडली एंड वेरी शार्पली। जी डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। आप हमारे साथ मौजूद रहे और इस हवाले से आगाही भी दी। डॉक्टर उसामा, बिल्कुल आपसे भी इस सेगमेंट के हवाले से आखिरी सवाल पूछना चाहूँगा। अभी हालिया दिनों में हमने देखा कि फ़्रांस ने भी कुछ बरतानिया से जाने वाले मुसाफिरों के ऊपर पाबंदी लगाई, जर्मनी ने भी, और दीगर भी कुछ ममालिक। क्या इस हवाले से सोच सकते हैं आइंदा आने वाले दिनों में सफरी पाबंदियों का सामना करना पड़ सकता है, ख़ास तौर पर बरतानवी शहरियों को, बरतानवी मुसाफिरों को? जी, मैं समझता हूँ कि ये बात बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेड है कि सफरी पाबंदियाँ दुनिया भर में लगें, और बरतानिया भी इससे मुतासर हो सकता है, क्योंकि बरतानिया में केसेस की तादाद बहुत ज़्यादा है इस वक्त। तो मेरा ये ख्याल है कि मुख्तलिफ ममालिक, जो बरतानिया मुख्तलिफ ममालिक पे पाबंदियाँ लगा रहा है, बरतानिया को भी इन पाबंदियों का आइंदा आने वाले दिनों में ख़ास तौर पे क्रिसमस के बाद सामना करना पड़ सकता है। जी डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर इमरान, आपका भी शुक्रिया, आप हमारे साथ रहे। डॉक्टर उसामा शफीक, थैंक यू वेरी मच, आप हमारे साथ मौजूद रहेंगे। जो अगला सेगमेंट है उसमें भी हम आपसे आपकी एक्सपर्ट ओपिनियन लेंगे टॉपिक के हवाले से। बहुत शुक्रिया नाजरीन। प्रोग्राम का पहला हिस्सा था, हमने डिस्कस किया ओमिक्रॉन के हवाले से, जो नया वेरिएंट सामने आया है कोरोना का, और ख़ास तौर पे जो
گزشتہ کچھ دنوں میں بہت تیزی سے کیسز بڑھے ہیں. ہم یقینی طور پہ یہی دعا کرتے ہیں کہ وہ کیسز قابو میں بھی رہیں اور جو بڑے پیمانے پہ جو نقصانات ہو رہے ہیں اس پہ قابو پایا جا سکے. پروگرام میں وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا. بریک سے واپس آئیں گے تو مزید کچھ اہم ایشوز ہیں ان کو ڈسکس کریں گے. دیکھتے رہیے اسلام چینل اردو. پروگرام سگنیچر ٹاک میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید. میں ہوں احمد شاہین. ناظرین، پروگرام کے اس سیگمنٹ میں ہم گفتگو کریں گے پاکستان میں منعقد ہونے والے OIC یعنی کہ اسلامی جو تعاون تنظیم ہے اس کے اجلاس کی. اس کا وزرائے خارجہ اجلاس ہوا افغانستان کے ایشو کو ڈسکس کرنے کے لیے. اس حوالے سے جو موجودہ حالات ہیں اس کے اوپر گفتگو کی گئی. تقریباً 70 کے قریب جو وفود ہیں اس اجلاس میں شریک ہوئے اور تمام اہم اسلامی ممالک کی نمائندگی تھی اس اجلاس میں. یہاں پر افغانستان کے حوالے سے گفتگو ہوئی، وہاں کے حالات اور مسائل وہ بھی زیر بحث آئے اور پھر افغان عوام کی امداد کے لیے اعلان بھی کیا گیا. اس حوالے سے ایک روڈ میپ بھی طے کیا گیا. اس تمام کے اوپر گفتگو کریں گے اور ساتھ ہی جس طرح سے پاکستان کوششیں کر رہا ہے، سنجیدہ کوششیں کر رہا ہے افغانستان کے مسائل کو کم کرنے کے لیے، خاص طور پہ جو موجودہ حالات ہیں وہاں پہ ایک نیا سیٹ اپ موجود ہے. اس حوالے سے پاکستان کی جو کاوشیں ہیں کہ جو افغان عوام ہے اس کی تکالیف میں کمی کی جا سکے، اس حوالے سے بھی ڈسکس کریں گے. پروگرام میں میرا ساتھ دینے کے لیے ڈاکٹر اسامہ شفیق ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر اسامہ، تھینک یو ویری مچ. ہم گفتگو کریں گے پروگرام میں جو اسلامی تعاون تنظیم ہے اس کے اجلاس کی جو اسلام آباد میں منعقد ہوا. ہم نے دیکھا کہ اس میں یقینی طور پہ پہلے تو اگر اجلاس کو دیکھیں تو خوش آئند ہے کہ پاکستان نے اس کی میزبانی بھی کی، پھر اسلامی جو ممالک ہیں بڑی تعداد میں اس میں شریک بھی ہوئے اور یہاں پہ اس حوالے سے گفتگو ہوئی، کچھ وعدے بھی ہوئے. آپ کے خیال میں کیا افغان عوام کی جو موجودہ حالت ہے اس میں بہتری آنے کے چانسز ہیں آئندہ آنے والے دنوں میں؟ جی بہت شکریہ احمد صاحب. پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیں افغانستان کے اندر 20 سال سے ایک مستقل بحرانی کیفیت موجود ہے. پہلے جنگ کی صورت میں موجود تھی، اس کے بعد مختلف حکومتیں بنتی رہیں، وہ جنگ سمٹتی رہی اور سمٹتے سمٹتے اب ایک نئی حکومت طالبان کی وجود کے اندر آئی ہے. لیکن جو افغانستان کا بحران ہے وہ نہ صرف معاشی بحران ہے بلکہ ایک طریقے کا سیاسی بحران بھی ہے اور عالمی سیاست کا بحران بھی ہے. اسلامی وزرائے خارجہ کی کانفرنس پاکستان نے طلب کی اور 1 پوائنٹ ایجنڈے پہ یہ کانفرنس ہوئی کہ افغانستان کے عوام کو کس طریقے سے بہتر زندگی کی طرف پہنچایا جائے. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ اس پوری وزارت خارجہ کی کانفرنس کے اندر افغانستان کی آفیشیل نمائندگی، باضابطہ نمائندگی کسی کی نہیں. وہ کہ افغان وزیر خارجہ عامر خان متقی موجود تھے لیکن ان کو بحیثیت آبزرور اس کے اندر شامل کیا. اور خود پاکستانی وزیر اعظم عمران خان صاحب کا یہ بیان کہ افغان عوام کو افغان حکومت سے علیحدہ کر کے یا طالبان سے علیحدہ کر کے دیکھا جائے کہ وہ حکومت میں تو طالبان ہی ہے، تو یہ خود اس بات کی طرف نشاندہی کرتا ہے کہ افغانستان کا مسئلہ جب تک حل نہیں ہوگا جب تک حکومت کو کوئی لیجیٹیمیٹ حیثیت حاصل نہ ہو. اور یہ لیجیٹیمیٹ حیثیت کس کو دینی ہے؟ یہ لیجیٹیمیٹ حیثیت عالمی برادری کو دینی ہے. اور عالمی برادری اس کو جب تک حل نہیں کرے گی اس مسئلے کو، یعنی کہ پوری دنیا کے اندر اس وقت ایک سکوت ہے کہ گو کے طالبان حکمران ہیں افغانستان کے، لیکن ان کو قبول کرنے کے لیے ان کی حکومت کو کوئی آفیشیل اسٹیٹس دینے کے لیے نہ OIC تیار ہے، نہ اقوام متحدہ تیار ہے، نہ عالمی طاقتیں تیار ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ افغانستان کا مسئلہ جب تک حل نہیں ہوگا جب تک حکومت کو کوئی حتمی طور پر کوئی شکل نہیں دی جائے اور حکومت کو تمام لوگ تسلیم نہ کریں. جی اچھا ڈاکٹر صاحب، اس میں یقینی طور پہ جو بنیادی مسائل ہیں مختلف حکومتوں کے بھی، وہ غالباً جو اس وقت سیٹ اپ اقتدار میں ہے ان کا جو گزشتہ دور حکومت تھا
اس کے حوالے سے بہت سے قصے جو ہیں وہ بھی زبان زد عام ہیں، خود ان کا طرز عمل. بہرحال اب وہ اس حوالے سے اگرچہ اپنے طور پہ یقین دہانی کروانے کی کوشش کر بھی رہے ہیں کہ ہم تبدیل ہو چکے ہیں اور ہم اب وہ پہلے والے نہیں رہے، ہم نے بہت لرن کیا ہے، اور یقینی طور پہ کیا بھی ہے. 20 سال میں ہم نے دیکھا، اور خاص طور پہ اقتدار سنبھالنے کے بعد جس طرح واضح طور پہ انہوں نے جو طرز عمل اپنایا، جس طرح سے انیشیٹ کیا انہوں نے اپنی چیزوں کو، تو غالباً وہ بھی ہے جس کی وجہ سے عالمی برادری تھوڑی سی مزاحمت تو نہیں، لیکن بہرحال تھوڑی سی اس کو غالباً مشکلات درپیش ہیں. اسی تناظر میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ جب بالکل ابتدائی دن تھے اقتدار سنبھالنے کے بعد یا اس سے کچھ قبل کے دن بھی، ان میں ہم نے دیکھا ہے کہ چین اور روس وہ بہت زیادہ ان کے اوپر یا تکیہ کیا جا رہا تھا یا وہ ایکٹیو نظر آ رہے تھے، اور کہا یہ جا رہا تھا کہ جیسے ہی یہ نیا سیٹ اپ جو افغان جو اس وقت کی حکومت تھی اس کو ریپلیس کرے گا تو چین کی جانب سے یا رشیا کی جانب سے ان کو تسلیم کر لیا جائے گا، اور اس کے بعد پھر عالمی برادری کے لیے اور یا خاص طور پہ جو خطے کے ممالک ہیں ان کے لیے آسان ہوگا کہ وہ بھی اس نئی حکومت کو، طالبان کی حکومت کو تسلیم کر لیں. لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ وقت کے ساتھ ساتھ بظاہر یہ نظر آتا ہے کہ روس اور چائنا دونوں وہ تھوڑے سے اب جو ہے وقفے سے کھڑے ہیں، تھوڑے سے انہوں نے اپنی بہت زیادہ قربت شو نہیں کی اس طرح سے. تو اس کی کیا وجہ دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، بنیادی بات یہ ہے کہ ذرا سا ہمیں تھوڑا سا پیچھے جانا چاہیے. ہم نے تو یہ کہہ دیا کہ ان کی پرفارمنس کیا تھی، اس کے اوپر ایک سوال ہے کہ جب وہ حکومت کرتے رہے، لیکن آپ اس بات کو بھی دیکھیے کہ انہوں نے حکومت کوئی بالکل تھالی میں رکھ کے حاصل نہیں کر لی تھی، بلکہ متحرک گروپوں میں سے ایک گروپ نے آ کر اقتدار پہ قبضہ کر لیا تھا، اور اس کے باوجود خانہ جنگی جاری ہے. ہمیں اگر یہ سوال کرنا چاہیے تو عالمی برادری سے کرنا چاہیے کہ 20 سال افغانستان کے اندر وہ رہے، نیٹو کی افواج رہی، اور باقاعدہ طور پہ افغان عوام پہ مشتمل بقول ان کے انہوں نے حکومت تشکیل دی، جو حامد کرزئی، عبداللہ، اشرف غنی، مختلف سربراہان رہے اس کے، وہ چلاتے رہے حکومت کو. تو اگر یہ افغانستان کے اندر اس وقت بحران ہے تو یہ بحران خالی سیاسی بحران نہیں ہے، قیادت کا خلا نہیں ہے. افغانستان میں اس وقت بھوک اور ننگ کی وہ صورتحال ہے کہ شاید ایتھوپیا اور افریقہ کے بعض قحط زدہ ممالک سے بھی زیادہ بدتر ہے، لیکن اس کو رپورٹ نہیں کیا جا رہا. تو سوال تو یہ بنتا ہے کہ ان 20 سالوں کے اندر کون سی ایسی انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ ہوئی کہ جس کا براہ راست فائدہ افغان عوام کو 1 روپے کی صورت میں بھی آج حاصل نہیں. اب جہاں تک بات یہ ہے کہ رشیا نے اور چائنا نے سپورٹ کیوں نہیں کیا، یا لوگوں کی نظریں تھیں کہ چائنا اور رشیا اس کو سپورٹ کریں گے یا حکومت کو تسلیم کر لیں گے. دیکھیں، انٹرنیشنل پریشر کے آگے رشیا اور چائنا جو ہے وہ ایک طرف نہیں جا سکتے، اور آپ اس بات کو تسلیم کرتے ہیں. خود برطانیہ نے، برطانوی میڈیا نے، امریکی میڈیا نے، پورے مغرب کے میڈیا نے طالبان حکومت کے آنے کے بعد بھی ان کو جس طریقے سے پورٹرے کیا پوری دنیا کی، وہ ایک بہت بڑا سوال ہے کہ آپ بجائے اس کے کہ ان اسباب پہ گفتگو کریں کہ 20 سال تک آپ کیا کرتے رہے، ان کی عوام کے لیے کیا چھوڑ کر گئے، کہ ایک وہ حکومت جو 20 سال کے بعد باضابطہ طور پہ واپس آ رہی ہے، آپ اس کے اوپر سوالات اٹھانا شروع کریں. میں یہ سمجھتا ہوں، میں دوبارہ اسی بات کی طرف آتا ہوں کہ اسلامی وزرائے خارجہ کی کانفرنس ہو گئی، اس میں تمام لوگوں نے وعدے کیے کہ افغانستان کو بحال کریں گے، اس کے لیے یہ کریں گے، لیکن کرے گا کون؟ کیا پاکستان جا کے پیسہ لوگوں کو بانٹنا شروع کر دے گا؟ کیا سعودی عرب اور قطر جا کے لوگوں کو پیسہ بانٹنا شروع کر دیں گے، یا ایران پیسہ بانٹنا شروع کر دے گا؟ یہ کام تو افغان حکومت کو ہی کرنا ہے نا، جو بھی حکومت ہوگی. درست. اور جب تک آپ اس حکومت کو تسلیم نہیں کریں گے، یہ کام کیسے سر انجام دیا جا سکے؟ آپ یہ دیکھیے کہ 4 کروڑ لوگ، 4 کروڑ بہت بڑی فگر ہے، یعنی کہ برطانیہ کی آبادی کا آپ سمجھ لیجیے 2/3% اس وقت بھوک اور ننگ کی کیفیت میں، یعنی کہ ان کے پاس کوئی انڈسٹری نہیں ہے، ان کے پاس کوئی سروسز نہیں ہے، ان کے پاس کوئی بندرگاہ نہیں ہے، کیونکہ لینڈ لاک کنٹری ہے افغانستان. تو وہ کیسے سروائیو کریں گے؟ اب اس کا ایک منطقی نتیجہ جو نکلتا ہے وہ یہی نکلتا ہے کہ خانہ جنگی ہوگی، اور خانہ جنگی ہوگی تو خانہ جنگی کے بعد جو بھی نیبرنگ کنٹریز ہیں وہ اپنے آپ کو محفوظ نہیں رکھ پائیں. اگر خانہ جنگی نہیں بھی ہوئی، میں یہ کہتا ہوں کہ نہیں ہوئی خانہ جنگی، چلے وہ لڑ کے بہت تھک چکے ہیں، 40 سال سے برسر پیکار ہیں،
खाना जंगी नहीं भी हुई तो उनको भूख की तलाश, भूख मिटाने की तलाश के अंदर कहीं ना कहीं का रुख करना पड़ेगा ना। तो वो फिर अपने पड़ोसी ममालिक की तरफ जाएंगे और उनके अंदर जाने के बाद जो उनकी मईशतों पे प्रेशर आएगा उसका जिम्मेदार कौन है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक बहुत बड़ा इंसानी अलमिया अफगानिस्तान के अंदर जन्म ले रहा है और इस अलमिये को बर्पा करने के जिम्मेदार भी वो लोग हैं जो 20 साल से अफगानिस्तान के अंदर किसी ना किसी तौर पर मौजूद रहे। और अगर आप इस अलमिये से निमटना चाहते हैं तो आपको पहले तो ये ऐलान करना पड़ेगा कि हम नाकाम हो गए, जाहिर सी बात है नाकाम हो गए जब भी बाहर आ गए। और दूसरा ऐलान ये करना पड़ेगा कि हम जो भी मौजूदा सेटअप है उसको भरपूर सपोर्ट करते हैं और उसको तस्लीम करते हैं। उसको तस्लीम किए बगैर कोई भी कोशिश बावर साबित नहीं हो सकती। जी अच्छा डॉक्टर साहब, आलमी बरादरी की जानिब से बारहा ये कहा गया और इस बात का इजहार किया गया कि जो मौजूदा सेटअप है तालिबान की जो उन्होंने अबूरी हुकूमत कायम की उसमें कम से कम जो दीगर स्टेक होल्डर्स हैं या अफ़गानिस्तान के अंदर से ही मुख्तलिफ़ कम्यूनिटीज़ हैं उनको भी शरीक इक़्तिदार किया जाए। तो आप क्या समझते हैं कि ये मुतालबा पूरा कर सकते हैं जो मौजूदा सेटअप चला रहे हैं, या वो उनको करना चाहिए, या ये प्रैक्टिकल बात नहीं है? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि जो बात आपने शुरू में की कि तालिबान 20 साल के बाद बहुत तब्दील सूरत में सामने आए हैं, उन्होंने ख़वातीन की तालीम को भी एक हद तक शुरू कर दिया। उन्होंने अपनी ख़वातीन मिनिस्टर भी लगा दी। उन्होंने पख्तून बेल्ट के अलावा दीगर बेल्ट्स के लोगों को भी अपनी हुकूमत में शामिल कर लिया। तो मैं ये समझता हूँ कि ये कोई यूनिपोलर हुकूमत नहीं है अफगानिस्तान की जो पख्तूनों के गिर्दी घूमती हो। और अगर कोई ऐसी रिजर्वेशन मजीद भी आलमी बिरादरी को मौजूद है, तो जिस तरह अमेरिका एक तरफ जंग करता रहा और नेटो के इत्तेहादी एक तरफ जंग करते रहे और दूसरी तरफ मुख्तलिफ जगहों पर रशिया और दोहा और इधर उधर मुज़ाकरात करते रहे, तो अफगान हुकूमत को से मुज़ाकरात किए जाए, उन तक अपनी बात पहुंचाई जाए। और ये बात जब भी पहुंचाएंगे जब आप उनकी लेजिटिमेट हैसियत को तस्लीम करेंगे। आप हैसियत ही तस्लीम नहीं करेंगे तो आप बात किससे करेंगे? तो हर चीज़ का हल मौजूद है, हर चीज़ का एक कोई ना कोई हल डायलॉग की सूरत में ही निकलना है। और जितना आप इसको देर करते चले जाएंगे, अब वहाँ पे सर्दी है और शदीद तरीन सर्दी है अफगानिस्तान के अंदर, यानी कि टेम्परेचर माइनस में चला जाता है। आप लंदन में बैठे हुए हैं, 4-5 डिग्री टेम्परेचर होगा और आप बगैर किसी कोट के बाहर चले जाएं तो आपको 5 मिनट में पता चल जाएगा कि मौसम की तलखी और सख्ती क्या है। वहाँ पे लोगों के पास ना पहनने को कपड़े हैं, ना पैरों में जूते हैं, ना खाने के लिए ग़िज़ा है। तो वो लोग बहरहाल शायद ये सर्दियाँ भी ना गुजरें कि कोई ना कोई इंसानी अलमिया वहाँ पे जन्म लेगा और उसके नतीजे में आलमी बिरादरी के ऊपर सवाल उठेंगे। और फिर हम ये कहते हैं कि लोग तशद्दुद की तरफ चले जाते हैं, या लोग अनफेयर मीन्स की तरफ चले जाते हैं, या लोग कानून की हुक्मरानी को तस्लीम नहीं करते। लेकिन भूख जब होगी तो फिर ये तमाम चीज़ें जो है वो लायनहल हैं, हल होने वाली नहीं है। तो पहला जो अल्टीमेट टास्क होना चाहिए इन तमाम रिजल्ट्स, इन तमाम एफर्ट्स का, उसका रिजल्ट ओरिएंटेड ये होना चाहिए कि अफगान अवाम को कम अज़ कम शेल्टर, फूड और क्लोथिंग या प्रोटेक्शन प्रोवाइड की जा सके यकीनी तौर पे। और इसके ज़रिए से ही जो इंसानी अलमिया जन्म ले रहा है अफ़गानिस्तान में उसको रोका जा सकता है और हंगामी बुनियादों पर इस तरह के इक़दाम की ज़रूरत है। अच्छा डॉक्टर साहब, अगर कुछ गुफ्तगू हम करें इस कॉन्फ्रेंस के हवाले से, इसके इनेकाद के हवाले से, हमने देखा माजी में, और अगर माजी करीब में देखें OIC के हवाले से ख़ुद बहुत से रुकन ममालिक भी इसको संजीदा नहीं लेते थे, संजीदा प्लेटफॉर्म नहीं समझते थे, और बारहा इस हवाले से गुफ्तगू की गई कि यहाँ पे तो बस लोग जमा होते हैं, गुफ्तगू करते हैं, और गुफ्तगू भी आहिस्ता आहिस्ता बहुत सिर्फ महदूद टॉपिक्स तक ही रह गई थी, और फिर इसका मुतबादिल बनाने की भी कोशिश की गई कई ममालिक की जानिब से। लेकिन मौजूदा हालात में बहुत एक्टिवली OIC सामने आई है। आप इसको कैसे देखते हैं? क्या ये खुशाइंद है? और जिस तरह से पाकिस्तान ने भी इसमें रोल प्ले किया और फिर दीगर ममालिक की जानिब से भी पार्टिसिपेशन भी हुई, उसके ऊपर बहरहाल गुफ्तगू भी की गई, जो एक एलामिया जारी किया गया है, बज़ाहिर देखने में तो ये है कि शायद आइंदा आने वाले दिनों में अगर उस पर अमल किया जाए तो अफ़गानिस्तान की आवाम के लिए कुछ रिलीफ साबित हो सकता है। तो आप इसको संजीदा कोशिशें देखते हैं? ये एक सवाल है। और दूसरा सवाल ये कि क्या आइंदा आने वाले दिनों में OIC अगर अफ़गानिस्तान से हट के भी देखें, दोबारा से उम्मत मुस्लिमा के जो मसाइल हैं उनके लिए फ़ाल किरदार अदा कर सकती है?
میرا خیال میں ہماری امید تو یہی ہونی چاہیے کہ OIC کوئی فعال کردار ادا کرے، لیکن OIC کو بنے ہوئے 50 سال سے زائد گزر چکے ہیں، اور جس پوائنٹ کے اوپر OIC کا تشکیل کی گئی تھی وہ اسرائیل کی جانب سے مسجد اقصیٰ کے اندر آتش زدگی کا واقعہ، یہ وہ پوائنٹ تھا کہ جس کے اوپر جو ہے وہ OIC تمام عالم اسلام کی مملکتیں جمع ہوئیں اور انہوں نے ایک پلیٹ فارم تشکیل، لیکن اس کے بعد سے جو جس پوائنٹ پہ جمع ہوئے تھے ہم اسی کا تحفظ نہیں کر سکے، یعنی کہ ان 50 سالوں کے اندر اسرائیل نے کتنا علاقہ فلسطین کا قبضہ کر لیا اور یروشلم کو اپنا دارالحکومت تک بنا دیا، اس کے اوپر OIC کچھ نہ کر سکے۔ کشمیر کا مسئلہ ہمارے سامنے موجود ہے، اس کے اوپر OIC کچھ نہ کر سکے۔ عالم اسلام کے اپنے تنازعات ہیں کہ جن کے اوپر OIC کچھ نہ کر سکے۔ اب افغانستان کا مسئلہ ہے، بہرحال ایک کوشش اچھی ہے، انیشیٹو اچھا ہے، ہمیں امید رکھنی چاہیے کہ کچھ ہوگا اس سے، لیکن جو تاریخ کو جب ہم دیکھتے ہیں تو OIC کا مطلب یہ OIC لوگوں نے بنا لیا ہے کہ نشستن، گفتن اور برخاستن کے علاوہ کوئی چیز ہمارے سامنے نہیں ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کانفرنس کا انعقاد خوش آئند ہے، لیکن مجھے بہت زیادہ توقعات اس سے وابستہ نہیں ہیں۔ اگر OIC واقعتاً اس معاملے میں سنجیدہ ہے تو OIC کے 50 سے زیادہ رکن ممالک ہیں جو اقوام متحدہ کا بھی حصہ ہیں، وہ ایک جوائنٹ ڈکلریشن، ایک جوائنٹ ریزولوشن افغانستان کے معاملے کے اوپر اقوام متحدہ میں جمع کروائیں، اور اس میں جو دیگر پاورز ہیں جیسے آپ نے تذکرہ کیا، چائنا ہے، روس ہے، اور بھی دیگر طاقتیں ہیں جو آپ کو سپورٹ کریں گی، اس کے اوپر باقاعدہ طور پہ اقوام متحدہ کے اندر ایک بحث کا آغاز کروائیں، اور اقوام متحدہ کے پلیٹ فارم سے عالمی برادری کو اس بات پہ راضی کریں کہ اس المیے کو، جو انسانی المیہ افغانستان میں جنم دینے کے لیے جا رہا ہے، اس کو روکیں۔ یقیناً ڈاکٹر صاحب بالکل پروگرام کے اختتام پہ ہیں۔ جو آخری سوال پوچھنا چاہوں گا وہ اس حوالے سے ہے کہ خود پاکستان کی جو خارجہ پالیسی ہے اس کے لیے اس کانفرنس کے انعقاد کو کتنا بڑا بوسٹ دیکھتے ہیں آپ، کیونکہ یہ گفتگو کی جا رہی تھی گزشتہ دنوں میں کہ پاکستان سفارتی تنہائی کا شکار ہو رہا ہے، تو بہرحال ہم نے دیکھا کہ بہت بڑی تعداد میں وفود یہاں پہ شامل ہوئے اور اسلامی جو کنٹریز ہیں ان کے علاوہ بھی دیگر ممالک سے وفود یہاں پہ آئے، تو اس کانفرنس کے انعقاد کو اور فعال کردار ادا کرنے پہ پاکستان کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ لیکن پاکستان کا کردار میں یہ کہوں گا کہ اچھا ہے، اچھا انیشیٹو لیا ہے حکومت نے، اور اس کا پس منظر یہ بھی ہے کہ اگلے سال OIC کی سربراہی پاکستان کے پاس آنے والی ہے، تو شاید اس کے لیے کوئی گراؤنڈ ورک کیا جا رہا ہے کہ اگلے سال جب OIC کی سربراہی پاکستان کے پاس آئے گی تو پاکستان اس کے اندر کوئی مضبوط رول پلے کر سکے۔ جی ڈاکٹر صاحب تھینک یو ویری مچ، بالکل اب پروگرام کا اختتام ہوا چاہتا ہے، بہت شکریہ، آپ نے تفصیل سے اس حوالے سے ہمیں آگاہی دی، ہمارے ناظرین کو بھی آگاہی دی، جو خاص طور پہ اسلام آباد میں اسلامی تعاون تنظیم کا اجلاس تھا افغانستان کے حوالے سے، اور یقینی طور پہ ناظرین ہم دعا گو بھی ہیں افغانستان کی سلامتی کے لیے، اس کی عوام کی بہتری کے لیے، اور جو پورا ریجن ہے اس میں ہم دعا کرتے ہیں کہ امن جو ہے وہ اب زیادہ دور نہ ہو۔ یہ تھا آج کا سگنیچر ٹاک، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنے میزبان احمد شاہین کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔